अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। बहुत ही बड़ी मैं आपको खबर दूंगा, बहुत अंदर की खबर है। वो आपको कुछ दिनों में वाज़ेह हो जाएगी। देखें, आईनी मामलात चल रहे हैं, इसके ऊपर भी बात हो रही है, दीगर सियासी अमूर के ऊपर भी बात हो रही है। लेकिन मैं आपको इंटरनल एक खबर देता हूँ कि जो पार्टियों के अंदर की है, जिसकी जो स्मेल है हल्की हल्की सी, आप कह लें तो धुआं सा जो है ना वो नज़र आ रहा है। लेकिन वो धुआं जो है ना वो आगे बढ़ेगा तो फिर आग भड़केगी भी। और सूखी लकड़ियों में जैसे आग भड़कती है ना, तो ये ऐसी आग भड़केगी। हुआ ऐसा है कि जरदारी साहब ने पिछले दिनों पीएमएलएन के एक रुकन से, जो बहुत उनके करीबी हैं, उनसे ये बात की कि आप दोबारा से बात करें तो पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा बन जाएगी और बिलावल को वज़ीर ख़ारजा बना देते हैं और मैं हुक्म दे दूंगा। इस टाइप की बात हुई। तो ये मेरा सोर्स उसने मुझे बताई और बड़ी अथेंटिक उसने रिपोर्ट दी। बाद में फिर मैंने उसकी तस्दीक भी कर ली। उसने कहा हाँ, ये तुमको किसने बताई? मैंने कहा तुम्हें कहाँ से मिली? मैंने कहा हाँ, यहाँ से मुझे मिली हुई है। तो उसने कहा हाँ, ये बात हुई है और ये बात मैंने बड़े हलकों में सुनी। तो उसने ये बात की तस्दीक की। अब मैं आपको उसके बाद जो हुआ, मरीम नवाज को ये टास्क दिया गया, मरीम नवाज ने डांग छोटा कर दिया और हालात जो है ना पीपल्स पार्टी के नून लीग के काफ़ी कशीदा हो गए। उसके अंदर बहुत सारी और भी बातें थी लेकिन वक्त हालात की हिसाब से पीएमएलएन रुकी हुई थी। अब मैं आपको बड़ी अंदर की बात बताता हूँ। वो ये है कि पीएमएलएन ने, आप कह लें कि किसी को टास्क दिया हुआ है और वो पॉलिटिकल लोग हैं कुछ उसके अंदर और कुछ और लोग हैं। उनको ये टास्क दिया हुआ है कि सिंध के अंदर, यानी कि टोटल पूरे सिंध के अंदर पीएमएलएन को भरपूर तरीके से लॉन्च करना है और पूरी जिम्मेदारी उठानी है। सिंध के साथ ज्यादती हो रही है, मुसलसल ज्यादती हो रही है और ये चीज़ ज़्यादा देर नहीं चल सकेगी। ऐसे ही मामलात केपी के भी हैं, लेकिन बलूचिस्तान के मामलात के अंदर उन्होंने कहा है कि अभी तक जो सूरत हाल चल रही है बुगटी साहब के अंडर, वो बेहतर है, उसको और मजबूत करने की ज़रूरत है। पीएमएलएन अपना फुटेजेस देगी, लेकिन इतनी बड़ी ज़रूरत नहीं है जितनी बड़ी ज़रूरत इन दो सूबों में है। तो सिंध के ऊपर बिलखसूस जो है वो बताया गया है कि भाई, टारगेट दिया गया है कि भाई वो कौन कौन से लोग हैं जो कि गैर मारूफ हैं लेकिन वो मारूफ हैं, यानी कि छोटे पैमाने पे हैं, वो शौक रखते हैं, सियासत का शौक रखते हैं, लेकिन बासूल लोग हैं, उनका लूटमार से कोई ताल्लुक नहीं है। इनकी तमाम की लिस्टें और उनकी एफर्ट्स और उनके काम, उनके तरीक़ेकार, उन सब की जो है ना पूरी लिस्ट मुरतब करने के लिए कहा गया। और ये बात बिल्कुल वाज़ेह कर दी गई है कि नेक्स्ट ईयर के अंदर हमने इस चीज़ को लॉन्च करना है और अगले इलेक्शन तक, यानी कि 2029 में जो इलेक्शन होने हैं उस तक पूरी तैयारी करनी है। और ये अमल जो सा है ये अगले साल शुरू कर दिया जाएगा। तो उसके ऊपर पीपल्स पार्टी को बहुत शदीद किस्म के वट चढ़े हुए हैं कि ये क्या हो रहा है। वो ऑलरेडी जो है ना सिंध के अंदर बहुत भरपूर किस्म की मुज़ाहमत देख रही है और उसको ऐसा लग रहा है कि इस दफ़ा इलेक्शन जीतना बहुत मुश्किल है। और अगर पीएमएलएन उतर जाती है और भरपूर तरीके से कंपेनिंग करती है तो वो और ज़्यादा जो है ना प्रॉब्लम का बायस बनेगी। अब उसके अंदर क्या तरीक़ेकार है, क्या हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन मैंने जो बात वज़ा की कि क्या ये जो पूरा प्रोग्राम है ये स्टैब्लिशमेंट लॉन्च कर रही है, तो उसमें उन्होंने वजाहत के साथ मतलब मुझे बताई, जो मेरा सोर्स है, जो कई सोर्सों का एक सोर्स है या कई सारे सोर्स हैं, यानी कि ग्रुप ऑफ, कि नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त के हाइब्रिड प्रोग्राम से भी खुश नहीं है। वो इजारादारी ज़रूर चाहती है SIFC के थ्रू, लेकिन उसके अंदर PMLN से भी रेजिस्टेंस है। वो ऐसा नहीं कोई काम करने देना चाहते कि जिसमें किसी भी डिपार्टमेंट की पाकिस्तान के माली असासों के ऊपर मिल्कियत हो।
جو کہ SIFC کے تھرو ہمیں نظر آ رہی ہے. سونا نکل رہا ہے تو چاندی نکل رہی ہے، تو تانبے کے پروجیکٹ ہیں، تو مائنز اینڈ منرلز کے کوئی پروگرام ہے تو SIFC کا مطلب فوج ہے. تو وہ SIFC کو حکومت پاکستان چاہتی ہے، فیڈرل چاہتی ہے، لیکن ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس کو نہیں چاہتی. PMLN کی مین جو ٹیم ہے. تو ابھی یہ جو 27ویں ترمیم ہے اس کے اندر بھی جو ہے نا کافی اختلافات تھے جن کو میرا خیال ہے کہ حل کیا گیا، اور اگر جو ہیں تو وہ بھی سامنے آ جائیں گے، سینٹ میں پیش ہوگی تو پھر ہر چیز کے اوپر بحث ہوگی، بات ہوگی. کیونکہ پہلے جس طریقے سے 26ویں کی گئی تھی وہ ایک مجبوری تھی، لیکن اس کے اندر بھی آخر میں بات کھلی تھی. تو مولانا نے غلط اسٹیپ لے لی تھی. مولانا نے صرف جاٹ رے جاٹ تیرے سر پہ کھاٹ، تیلی رے تیلی سے تیرے سر پہ کولو، انہوں نے کہا جی آئینی بینچ بنے گا. یہ مولانا نے اور PTI نے مل کے جو ہے نا یہ بھنڈ مار دی تھی، جس کا خمیازہ آج مولانا کو بھگتنا پڑا. ورنہ مولانا اور زیادہ اسٹرانگ ہوتے. تو ابھی ایک اور جو ہے نا وہ علماء کرام کو یہ جو مسجد کے جو ایک سیٹ اپ بن رہا ہے کہ گریجویٹ ہونے چاہیے یا گریجویٹ کے برابر ان کی ڈگری ہونی چاہیے. یہ جو چھوٹی چھوٹی مسجدوں میں بنائی ہوئی ہیں مسجدیں کہ یہ مولوی صاحب ہیں، اور گاؤں دیہاتوں میں ایک اذان بھی نہیں ہوتی، اس ٹائپ کی مسجدیں بھی بے شمار ہیں. تو ان کا بھی جو ہے نا بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. تو علماء پراپرلی ورک نہیں کرتے، اس لیے بہت سارے مسائل ہیں. بہرحال وہ ہم موضوع میں دوسری طرف جا رہے ہیں. پیپلز پارٹی اس وقت میں اپنے تاریخ کے بدترین جو ہے نا کرائسس کو فیس کر رہی ہے. اس کو ایسا لگ رہا ہے کہ اس وقت میں کوئی ہم 2-2-4-2-5 1-5 کر کے اگر ہم کوئی بلاول کو کسی مقام پہ نہیں بٹھا سکتے تو اگلے الیکشن میں جو ہے نا بہت حالات خراب ہوں گے. 2024 میں، 2018 میں، 2013 میں نے بار بار یہ کہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے جتنی مدد پیپلز پارٹی کی ہے اتنی نہ PTI کی نہ کسی اور کی. پیپلز پارٹی ان کے رائٹ ہینڈ پہ رہی ہے. لیکن ابھی کیا صورتحال ہے؟ ابھی صورتحال بالکل مختلف ہے. بالخصوص یہ کہ پنجاب جو ڈیولپ ہو رہا ہے یہ پاکستان ڈیولپ ہو رہا ہے، اور جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ باقی کے 3 صوبے بھی بہتر ہوں. بلوچستان بہت بڑا ہے وہاں پہ، لیکن کام ہو رہا ہے، بہتری ہو رہی ہے، بتدریج بہتری ہو رہی ہے. اکنامک وہاں پہ جو ایک چینج آئے گی وہ ڈیفینیٹلی اس وقت آئے گی جب CPEC بہت زبردست طریقے سے تھرو کرے گا. لیکن وہ وقت قریب ہے کہ ایک دم آپ کو وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہوتی ہوئی نظر آئے گی. باقی جو 2 صوبے ہیں وہ سوائے لوٹ مار کے ان کے اندر کچھ بھی نہیں ہو رہا. سندھ کے اندر بھی بدترین لوٹ مار ہے اور KP میں بھی بدترین لوٹ مار ہے. تو اس کے اثرات جو ہے نا پیپلز پارٹی بھی آئے ہیں. جو یہ ایک نعرہ نا کہ ووٹ بھٹو کا حکم سائیں کا، اب میرا جہاں تک خیال ہے کہ یہ کوئی کڑوا زہر ایسا پینا پڑے گا کہ اس حساب کتاب سے نکالنا پڑے گا عوام کو. عوام بہت تنگ آئی ہوئی ہے. وہ جھانسے میں آ کے ووٹ ضرور دیتی ہے، لیکن ابھی جو صورتحال ہے نا وہ کسی اور طرف گئی ہے. اور اگلا سال جو ہے نا PMLN اگر لانچ ہوتی ہے اور وہ طریقہ کار دیکھ رہے ہیں کہ وہ کون سا طریقہ کار ہو کہ بہترین طریقے سے ہم پیپلز پارٹی کا اور جو دیگر جو علاقائی جماعتیں ہیں جو صرف نعروں کے اوپر ووٹ لے لیتی ہیں ان سے بہتر ہم پرفارم کر سکیں. تو یہ ہے جی اندر کی خبر کہ پیپلز پارٹی اس وقت میں تاریخ کے بدترین بحران کا شکار ہے، اور جو پاکستان کے لیے بہترین ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.